अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपको इमरान खान पसंद हैं, इमरान खान पसंद नहीं हैं, ये हकीकत है कि फ़िलहाल इमरान खान की मोहर ही चलेगी। मोहर से क्या मुराद होता है? मोहर से मुराद आवाम जिसकी बात को सुने। अब मैं आपको ये बात क्यों कह रहा हूँ, देखें इमरान खान ने चंद दिन पहले जब लोगों से मुलाकात की तो उन्होंने ये कहा कि मुझे इलेक्शन फरवरी के अंदर होते दिखाई नहीं दे रहे। उनके मुताबिक ये जो निगरान सेटअप लाया गया है ये किसी और मकसद के तहत लाया गया है। अब इमरान खान की मालूमात तो हैं, वो चीज़ों को समझते भी हैं, फिर वो शख्स जो इस मकाम तक पहुंचा है वो कोई सो के तो नहीं पहुंच गया, मेहनत से और बहुत सारी चीज़ों को अबूर करते हुए वो यहाँ तक पहुँचे हैं। आप सोचें कि अगर पीडीएम के सरबराह ये कहें कि जनवरी के अंदर इलेक्शन करवाना मुश्किल है तो फिर आप कह सकते हैं कि नाच न जाने आंगन टेढ़ा वाली सूरत हाल है। अब वो फरमाते हैं कि चूँकि जनवरी में शुमाली इलाका जात के लोगों को वोट डालने में दिक्कत का सामना होगा, इसलिए उन्होंने इलेक्शन कमीशन के जारी करदा इस ऐलान के मुताबिक कि जनवरी के आखिर में वो इलेक्शन कराएंगे उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया है। ज़ाहिर है कि लोग जनवरी में इलेक्शन के लिए वोट नहीं डाल सकते तो फिर गर्मी में भी लोग कहेंगे कि मसला है। आपको याद होगा डस्का वाला मामला, उस वक़्त धुंध थी, सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी, कुछ नज़र भी नहीं आता था। तो क्या इसी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने री इलेक्शन नहीं करवाया था? क्या उसी की बुनियाद पर मुस्लिम लीग नून नहीं जीती थी? फिर 2007-8 के जो इलेक्शंस थे, जब बेनज़ीर भुट्टो वाला वाक़या हुआ था, तो क्या उससे पहले वो इलेक्शंस जनवरी में शेड्यूल्ड नहीं थे? फिर जब वो वाक़या हुआ तो वो चंद दिन आगे ले जाके फरवरी में करवाया गया। तो अब की बार जनवरी के अंदर ऐसा क्या हो गया है? अब की बार मसला ये है कि अवाम से रुजू कैसे किया जाए। मैं नाज़रीन कराम आपको एक और ख़बर देना चाहता हूँ। मैं कह रहा था कि मरियम नवाज़ का जलसा शुरू होने से पहले ही ठुस हो गया है। मुस्लिम लीग नून ने आज बताया कि वो लाहौर के NA 123 शादरा टाउन में जलसा करेंगे। उन्होंने बताया कि नवाज शरीफ की वापसी से कबल लाहौर की 7 मुख्तलिफ जगहों पर 7 जलसे किए जाएंगे। आज जब सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून जिसने 10 लाख मीनार पाकिस्तान पर लोग भरने हैं, जलसा शुरू होने से पहले उनको इतना यकीन नहीं है कि लोग आएंगे, इसलिए उन्होंने जलसे की जगह पर वर्कर्स कन्वेंशन का लफ्ज़ इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। इससे पहले अगर आप निकाल कर देखेंगे तो वो जलसे का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन अब वो वर्कर्स कन्वेंशन कहना शुरू हो गए हैं। भला क्यों? इसलिए कि अगर लोग कम होंगे, लोग नहीं होंगे, तो बड़ी आसानी के साथ मुस्लिम लीग नून ये कह सकती है कि देखिए ये जलसा तो था ही नहीं, ये तो हमारे हलके के जो वर्कर्स हैं, चंद जो तंजीमी लोग हैं, ये तो हमने उनके लिए प्रोग्राम रखा हुआ था। तो ये इस वक्त सूरत हाल है। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम ख़तरनाक बात यह है कि इस वक्त रिजवान रज़ी जो मुस्लिम लीग नून के स्पोक पर्सन कहलाते हैं, जिनको PTV पर नौकरी भी मिली है, ज़ाहिरन वो सहाफ़ी हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून के बड़े करीबी या कम अज़ कम मुस्लिम लीग नून के हवाले से वो किसी की कोई बात बर्दाश्त नहीं करते। अब उनकी ख़बर ये है, मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ, और ऐसी ख़बर हामिद मीर ने भी अपने कॉलम के अंदर बयान की है। वो कहते हैं कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ पर वापसी पर खुदकुश हमले की इत्तलाआत हैं। बेनज़ीर भुट्टो की तरह इस मरतबा भी TTP ही इस्तेमाल की जाएगी। मोतबर ज़राए मज़ीद तफसीलात के लिए वीलॉग का इंतज़ार करें। तो हामिद मीर ने भी एक शो में बैठकर कहा कि मैंने वो लेटर देखा हुआ है जिसके अंदर इंटीरियर मिनिस्ट्री ने इस हवाले से बातें की हैं। ऐसा वाक़या अल्लाह ना करे कभी भी हो। इख्तलाफ अपनी जगह पर, किसी से भी हो सकता है इख्तलाफ। नवाज शरीफ को आप पसंद नहीं हैं, सियासी तौर पर नवाज शरीफ को शिकस्त होनी चाहिए, सियासी तौर पर नवाज शरीफ हार जाए, सियासी तौर पर उसका मुकाबला करना चाहिए किसी के साथ भी, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल में जब वो आएँ, कानून और आइन अपना रास्ता ले, आप जेल में डालना चाहते हैं जेल में डालें, लेकिन किसी की सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए। खा वो नवाज शरीफ हो, खा वो इमरान खान हो, कोई भी हो, फैसला अवाम करेंगे। देखें अवाम इमरान खान को पसंद करते हैं, वो इमरान खान को लेकर आएँ, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप किसी की हिमायत इस बुनियाद पर करें कि उसको रास्ते से हटाने के लिए ये सब किया जाए। ये ठीक नहीं है। उसकी वजह यह है, जब आप इस किस्म की चीज़ों की हिमायत करेंगे तो आप वो शख्स जिसको आप पसंद करते हैं उसके लिए भी रास्ता खोल देंगे, कल को उसको भी वो जस्टिफाई करेंगे कि इसके साथ भी ऐसा ही होना चाहिए। अब मैं आपको एक और बात बता दूं, अनवारुल हक काकड़ से जब BBC के इंटरव्यू के दौरान पूछा गया
کہ آپ کیا کوئی ملٹری مین ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں اس کی تردید نہیں کرتا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو سویلین حکومتیں آئیں وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی، تو فوج بہت مضبوط ہے۔ پرابلم ہی یہ ہے، وہ فوج کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، لیکن اگر اداروں کو مضبوط ہونے ہی نہ دیا جائے، یہ جتنی رکاوٹیں ہیں، جس طرح سے پیچھے بیٹھ کر سب کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اس سے پچھلے 76 سالوں میں کیا ہاتھ آیا ہے؟ اس لیے فوج کو اپنے کانسٹیٹیوشنل رول میں رہ کے کام کرنا چاہیے۔ ان کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ سیاسی معاملات میں مداخلت کرے۔ اب شہباز رانا کی خبر یہ ہے کہ داخلی معاشی امور پر بھی فیصلہ سازی کا اختیار SIFC کے حوالے، یعنی جو فیسیلیٹیشن کونسل بنی ہے، جن کے جو ہے وہ روح رواں جو ہیں وہ آرمی چیف ہیں، ان کے پاس اب یہ اختیار ہے۔ سرمایہ کاروں اور حکومتی اداروں کے تنازعات کے تصفیے سمیت دیگر مسائل بھی یہ فورم دیکھ رہا ہے۔ اب اگر کل کو کوئی یہ کہے کہ حکومت ناکام تھی یا حکومت نے کام نہیں کیا، تو یہ جو SIFC ہے یہ کس لیے ہے؟ یہاں پہ فیصلہ سازی میں کون کون شامل ہے؟ آخر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیوں ہے کہ ملک کی ناکامیاں، ملک کی ساری خرابیاں تو وزیر اعظم کے کھاتے میں ڈالی جائیں، وہ تو حکومت کے کھاتے میں آ جائیں، لیکن اچھا کام جو بھی وزیر اعظم کرے وہ اس کے کھاتے میں نہیں جاتا، تو جتنے برے کام ہیں وہ وزیر اعظم کے کھاتے میں ڈالے جاتے ہیں۔ مثلا کہا جاتا ہے کہ چینی ملک سے باہر جاتی ہے، آپ کہتے ہیں ڈالر ملک سے باہر جاتا ہے، اس کا ذمہ دار عمران خان ہے، اس کا ذمہ دار نواز شریف ہے، اس کا ذمہ دار زرداری ہے۔ کیا وہ اس چیز کو دیکھتے ہیں؟ کیا ان کا کام ہے ان چیزوں کو کنٹرول کرنا؟ تو اس طرح بہت سارے اور سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں، تو یہ چیز مناسب نہیں ہے۔ ہر ادارے کو اپنی ڈومین میں رہ کر کام کرنا چاہیے، اختیارات بھی آپ اپنے ہاتھ میں لے لیں، اور جب سب کچھ ہو جائے غلط تو آپ وہ وزیر اعظم یا سیاسی جماعتوں کے کھاتے میں ڈال دیں۔ یہ تو کسی طرح سے بھی افورڈیبل نہیں ہے۔ دوسری جانب جو میں نے نواز شریف کی واپسی کی ٹکٹیں کینسل ہونے والی بات کی ہے، اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ جن لوگوں نے واپس آنا ہے اور جن کی واپسی ہے، بتایا گیا ہے، ان کو کہا گیا ہے کہ ابھی اپنی ٹکٹیں کنفرم نہ کی جائیں۔ اب معلوم نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون ابھی بھی کسی شک و شبے کا اظہار کر رہی ہے، معلوم نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون ابھی بھی کسی تاریخ کی تبدیلی کا اعلان کرے گی، معلوم نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون واقعی یہ فیصلہ کر چکی ہے۔ اب تو آپ نے بیانیہ بھی دفن کر دیا یہ کہہ کے کہ ہم نے جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا معاملہ سپرد خدا کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، مسلم لیگ نون کے بارے میں پہلے تو یہ تھا کہ وہ بریانی اور اس قسم کی چیزیں کھلاتے تھے۔ اب میں ایک ان کے رہنما کی ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگ زیادہ تعداد میں 21 اکتوبر کو مینار پاکستان پر نواز شریف کے استقبال کے لیے آئیں گے تو آپ کو ہونڈا 125 موٹر سائیکل دیں گے۔ اگر ہونڈا 125 موٹر سائیکل تک بات آ گئی ہے تو پھر میرے خیال سے ARY پر ایک شو چلتا ہے فہد مصطفیٰ کا جیتو پاکستان، میرے خیال سے مینار پاکستان پر جیتو پاکستان والا پروگرام رکھوا لیں اور نواز شریف کو اس میں بطور مہمان خصوصی بلا لیں، تاکہ وہاں پر کم از کم لوگ 125 ہونڈا تو لینے آ جائیں۔ یہ الگ بات ہے کہ پٹرول کی قیمتیں افورڈیبل نہیں رہیں، اب رات پٹرول سستا کیا گیا، چلیں اچھی بات ہے کہ کچھ تو ریلیف عوام کو ملا، لیکن اندازہ کریں نگران حکومت نے اپنے اس 1.5 ماہ کے وقت کے اندر پٹرول کی قیمت میں 56 روپے اضافہ کیا ہے، ڈیزل کی قیمت 55 روپے بڑھائی ہے، لیکن کمی کتنی کی ہے؟ 8 روپے۔ ڈیزل میں کمی کی گئی ہے 11 روپے۔ تو آپ ان کے اضافے بھی دیکھ لیجئے کہ وہ کتنے ہیں اور اس میں کمی کتنی کی گئی ہے، تو اس سے آپ کو ان کا اندازہ ہوگا۔ اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ صورتحال کوئی آپ کے یا میرے لیے بہتر ہو جائے گی، تو مہتاب حیدر کی خبر یہ ہے کہ حکومت نے پرچون، زراعت اور ریئل اسٹیٹ پر ٹیکس لگانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ ریئل اسٹیٹ والی بات تو جائز ہے، لیکن زراعت اور کسانوں کا پہلے ہی کوئی حال نہیں ہے۔ اگر آپ نے مزید ان کا کچومر نکالنا ہے تو چلیں یہ بھی کر کے دیکھ لیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔